सलाम अलैकुम नाज़रीन। उम्मत मुस्लिमा का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि एक तो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की अक्सरियत को मार्फत नहीं, और कुछ ऐसे लोग भी हैं जो बिना तहकीक के उन पर एतराज़ करते हैं। आइए उनके लिए जवाब एतराज़ पेश करते हैं। मज़ीद एतराज़ जो हमारे मुखालिफिन ने हम पर किया है वो ये है कि वो कहते हैं इसका इनकार तुम्हारे लिए मुमकिन नहीं कि हज़रत मूसा की गैबत की तरह तुम्हारे इमाम के लिए भी गैबत साबित हो जाए, और इसी तरह दूसरे आइम्मा के लिए जिनकी गैबत वाक़या हुई थी, मगर हज़रत मूसा की पैरवी किसी पर लाजिम और वाजिब थी ही नहीं जब तक कि उन्होंने अपनी दावत का इजहार न किया और अपने आप को न पहचानवाया। इसी तरह तुम्हारे आइम्मा की इताअत और उसका हुज्जत होना लाजिम नहीं है, क्योंकि उनकी जगह और वो ख़ुद मख्फी और पोशीदा हैं, यहाँ तक कि वो अपनी दावत का इजहार करें और अपने नफ्स और ज़ात को पहचानवाएँ। इस वक्त उनकी हुज्जत लाजिम करार पाती है और इताअत वाजिब हो जाती है, और जो अरसा गैबत के पर्दे में गुजारें उसमें उनकी हुज्जत लाजिम नहीं और इताअत वाजिब नहीं है। इसके जवाब में कहता हूँ और अल्लाह से मदद चाहता हूँ, हमारे मुखालिफिन इस बात से गाफिल हैं कि अल्लाह की हुज्जतों का बहालत ज़हूर या हुज्जत करार पाना किस तरह लाजिम आता है, और अल्लाह ताला ने उन पर अपनी किताब में हुज्जत तमाम कर दी है और उन्हें बेलगाम नहीं छोड़ा है, क्योंकि वो लोग वैसे ही हैं जैसा कि इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है। क्या ये लोग कुरान में तदब्बुर और सोच विचार नहीं करते, या इनके दिलों पर ताले पड़े हुए हैं? सूरह मुहम्मद आयत नंबर 24। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़यात के बारे में हमें बताया है कि उनके कुछ शिया और पैरोकार थे जो उनके अमर से वाकिफ़ थे, उनकी विलायत से मुतमस्सिक थे, उनकी दावत और पुकार के मुंतज़िर थे, और ये उनकी दावत के ऐलान से कबल की बात है और इससे पहले है कि वो अपने आप को पहचानवाएँ। कुरान पाक में इरशाद होता है, और एक दिन मूसा शहर में ऐसे वक्त में आए कि वहाँ के लोग नींद की गफलत में पड़े हुए थे, तो देखा कि वहाँ दो आदमी आपस में लड़ रहे हैं। ये एक तो उनके पैरोकारों में से था और दूसरा उनके दुश्मनों में से। सूरह कसस आयत नंबर 15। और अल्लाह ताला मूसा के पैरोकारों की ज़ुबानी और इरशाद फरमा रहा है, उन लोगों बनी इसराइल ने कहा, हम आपके आने से पहले भी सताए जाते रहे और आपके आने के बाद भी। सूरह आराफ आयत नंबर 129। बस अल्लाह ताला ने हमें बता दिया कि मूसा के कुछ पैरोकार उससे पहले थे कि वो अपनी नबूवत का इजहार करें और उससे कबल कि वो अपनी दावत का ऐलान करें, वो उन्हें पहचानते थे और मूसा भी उन्हें पहचानते थे, और वो ऐसे मूसा की विलायत के कायल थे जो दावत लेकर उठेगा। दरअसल ये कि वो ये नहीं जानते थे कि फ़लाँ शख्स जिसका नाम मूसा है वही मूसा है। हज़रत मूसा की नबूवत उस वक्त ज़ाहिर और ऐलानिया हो गई जब वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम के पास से अपने अहलो अयाल के साथ बरसों बाद वापस चले, और शहर में दाखिल होने और वहाँ दो आदमियों को आपस में लड़ते पाने का वाक़या शुएब अलैहिस्सलाम की तरफ जाने से पहले की बात है। इसी तरह हमने पाया कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ अक़वाम और गुरोह आपकी विलादत से कबल था कि आपकी विलादत के बाद आपके अमर से वाकिफ़ थे और आपके मकाम ज़हूर और आपके मकाम हिजरत से भी आगाह थे, और ये इससे कबल था कि आप अपनी नबूवत का इजहार कर दें और अपनी नबूवत का
اعلان کر دیں۔ اس ضمن میں سلمان فارسی، قیس بن سعدہ، تبع الملک، عبد المطلب، ابو طالب، سیف بن ذی یزن، راہب بحیرہ، سفر شام کے دوران ملاقات کرنے والے راہب ابی مبیہب، راہب ستی کائن، یوسف یہودی، ابو حواش الحبر جو شام آئے تھے، زید بن عمرو بن نفیل، اور ان جیسے بہت سے لوگوں نے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کی صفت اور اوصاف، نام مبارک اور نسب کے ساتھ آپ کی ولادت سے قبل اور بعد میں پہچان لیا تھا، اور اس سلسلے روایات عامہ اور خاصہ دونوں کے پاس موجود ہیں۔ پس حجت خدا میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے کہ مومنین نے ان کے وقت پیدائش کو یاد نہ رکھا ہو، اور ہر عصر اور زمانہ میں ان کے والدین اور ان کے سلسلہ نسب کو نہ پہچانا ہو، تاکہ اللہ کی حجتوں کے بارے میں ان کے ظہور اور غیبت کے دوران ان لوگوں پر کوئی بات مشتبہ اور مشکوک نہ رہ جائے، اور منکرین، گمراہ اور ناشکر گزار لوگوں نے اس کو چھوڑ دیا تو ان کے پاس اس امر کے بارے میں کوئی علم نہ رہا۔ بالکل اسی طرح ہمارے امام زمانہ کے بارے میں ہے کہ آپ کے مومن دوستدار جو اہل معرفت اور اہل علم ہیں نے آپ کے وقت اور زمانے کو یاد رکھا، اور آپ کی علامتوں کو پہچانا، اور آپ کے زمانے کے آثار اور شواہد کو جان لیا، اور آپ کے وجود میں آنے اور نسب سے واقف ہو گئے۔ پس یہ لوگ آپ کے سلسلے میں یقین پر ہیں، چاہے آپ غیبت میں ہوں یا ظاہر میں، اور اس زمانے کے منکرین اور ہٹ درم لوگوں نے اس کو چھوڑ دیا۔ اور ہمارے امام زمانہ کے بارے میں اللہ عز و جل نے فرمایا، ایک ایسا دن آئے گا جس میں تمہارے رب کی نشانیاں آئیں گی تو کسی نفس کو اس کا ایمان فائدہ نہیں پہنچائے گا جو اس سے قبل ایمان نہ لے آیا ہو۔ سورہ انعام آیت نمبر 158۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سے اس آیت کے بارے میں سوال ہوا تو آپ نے فرمایا، نشانیاں آئمہ ہیں، اور جس آیت اور نشانی کا انتظار کیا جا رہا ہے وہ قائم مہدی علیہ السلام ہیں۔ پس جب وہ قیام فرمائیں گے تو کسی نفس کا ایمان لانا اس وقت قبول نہیں ہوگا جو آپ کے تلوار کے ساتھ قیام کرنے سے پہلے ایمان نہ لے آیا ہو، چاہے آپ سے پہلے آپ کے آبائے طاہرین علیہم السلام پر ایمان کیوں نہ رکھتا ہو۔ علی بن رائب نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے یہ روایت کی ہے، اس کی تصدیق اور تائید یعنی نشانیوں اور آیات سے مراد حجت ہائے خدا ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی کتاب سے اللہ عز و جل کا یہ ارشاد ہے، ہم نے مریم کے بیٹے کو اور اس کی ماں کو نشانی قرار دیا۔ سورہ مومنون آیت نمبر 50۔ یعنی انہیں حجت قرار دیا۔ اور اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد بھی ہے، جہاں حضرت عزیر علیہ السلام کو 100 سال موت دینے کے بعد جب دوبارہ زندہ کر دیا تو فرمایا، پس تم دیکھو اپنے گدھے کو، اور ہم نے یہ سب کچھ اس لیے کیا تاکہ تمہیں لوگوں کے لیے نشانی قرار دیں۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 259۔ یعنی حجت قرار دیں۔ پس اللہ عز و جل نے انہیں اپنی مخلوق پر حجت قرار دیا اور انہیں نشانی کا نام دیا۔ اور چونکہ لوگوں کے نزدیک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے حجت خدا کی غیبت کا معاملہ بالکل مسلم اور درست تصور تھا، اس لیے بہت سے لوگوں نے غیبت کو نامناسب مقامات پر جعل کرنے کی کوشش کی۔ ان میں سب سے پہلے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی ہیں، جنہوں نے اس وقت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح قبض ہوئی تو یہ کہا، خدا کی قسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مرے نہیں ہیں، بلکہ اس کے سوا
کچھ نہیں کہ وہ غائب ہوئے، جس طرح موسیٰ اپنی قوم سے غائب ہوئے تھے، اور یقیناً آپ اپنی غیبت کے بعد تم پر ظہور فرمائیں گے۔